अगर आपको रिस्क के हवाले से परेशानी है और आप रिस्क की तंगी का शिकार है, माली मसाइल से दो चार है, सेहत के हवाले से परेशानी है, तो ये एक रोटी का अमल कर लो। रिस्क आपके घर में बारिश की तरह बरसेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफें अल्लाह ताला के लिए हैं, वही नेक लोगों का वली है। मैं गवाही देती हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई भी माबूद बरहक नहीं, वो यकता है, इसका कोई शरीक नहीं। और मैं ये भी गवाही देती हूँ कि हमारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। अल्लाह ताला उन पर, उनकी आल पर रहमतें और बरकतें नाजिल फरमाए। अस्सलामु अलैकुम। उम्मे हानी चैनल के प्यारे दोस्तों, मेरी बहनों, मेरे प्यारे भाइयों, आज का अमल एक रोटी का अमल है। लेकिन ये एक रोटी का अमल आपकी सारी तंगियों को दूर कर देगा, आपके घर में बरकत, आपके घर में दौलत की बारिश कर देगा। इस अमल की बरकत से रिज्क आपके घर में बारिश की तरह बरसेगा। प्यारे भाइयों, बाज़ औक़ात अमल बहुत छोटा सा होता है, लेकिन इसकी बरकत बहुत ज्यादा होती है। इसलिए कहा जाता है कि किसी भी अमल को छोटा नहीं समझना चाहिए है। और ये बात तो पक्की है कि सदका करने से माल और दौलत में इजाफा होता है। आज के अमल में वजीफा भी शामिल है और सदका भी शामिल है। याद रहे कि अल्लाह की रजा के लिए अगर इंसान सच्चे दिल के साथ एक खजूर का दाना भी सदका कर दे तो अल्लाह ताला के यहाँ उसकी भी बड़ी कीमत है। लेकिन अक्सर लोग ये सोचकर सदका नहीं करते कि छोटी चीज अल्लाह की राह में कैसे दें। तो याद रखें कि अल्लाह के यहाँ चीज की वक़्त और कीमत नहीं होती, इखलास की होती है। और यही इखलास छोटे सदके को भी बड़ा कर देता है। आज का अमल बहुत ही लाजवाब अमल है जो दौलत के लिए बहुत ही मुजरिब है। अमल का मुकम्मल तरीका आपको बताऊंगी, लिहाजा आपने वीडियो को स्किप नहीं करना और वीडियो को आखिर तक जरूर देखना है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर कर दीजिएगा। प्यारे भाइयों और प्यारी बहनों, अगर आपको रिस्क के हवाले से परेशानी है और आप रिस्क की तंगी का शिकार हैं, माली मसाइल से दो चार है, सेहत के हवाले से परेशानी है, तो आज आप इस अमल को करें। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह के फजल से आपकी सारी तंगियां दूर हो जाएंगी और एक रोटी का ये अमल आपके घर पर दौलत बरसा देगा। अमल बहुत ही खास है और मुजरिब है। जिसने भी किया इसने इसको मुजरिब पाया। और इस अमल को इसलिए आपने भी पूरे यकीन के साथ इस अमल को करना है। इस अमल को अगर आप सुबह और शाम कर लें तो और भी ज्यादा बेहतर है। एक रोटी पर आपने इस अमल को करना है। ये अमल आपने कैसे करना है, इसका मुकम्मल तरीका कार क्या है, आइए आपको बताते हैं। प्यारी बहनों और मेरे भाइयों, इस अमल के लिए आपको एक रोटी चाहिए है, क्योंकि रोटी के ऊपर करने का ये अमल है। आपने बावजू होकर ये अमल करना है। रोटी को अपने सामने रख लें और सबसे पहले एक मर्तबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ें और इसके बाद आपने 41 मर्तबा इस्तगफार पढ़ना है। इस्तगफार के जो भी कलमात आपको याद हैं वही कलमात पढ़ लें। इस्तगफार के बाद 41 मर्तबा आपने या रज़्ज़ाकू का विर्द करना है और आखिर में दोबारा एक मर्तबा आपने दुरूद इब्राहिमी पढ़ना है। इतना सा अमल है जो आपको रोटी के ऊपर करना है और आपने रोटी के ऊपर फूंक मार देनी है। अब रहा सवाल कि इस रोटी का आपने क्या करना है। इस रोटी को आपने किसी भी फकीर को दे देना है। आपके इर्द गिर्द को यतीम बच्चे हैं तो इनको दे दें, या पड़ोस में है जो भी गरीब है इनको ये रोटी दे दें। और रोटी के साथ अगर आप थोड़ा सा सालन भी दे दें तो और भी बेहतर है। अगर आप ये रोटी किसी को खिला नहीं सकते तो फिर आप इस रोटी को छोटे छोटे टुकड़े करके अपने घर की छत पर डाल सकते हैं, ताकि वहां से परिंदे वगैरह इस रोटी को खा लें। ये अमल कर लेने के बाद आपने अल्लाह ताला से अपने लिए दुआ मांगनी है। अपने माली तंगी को दूर करने की दुआ मांगनी है। अपने लिए रिस्क की दुआ मांगे, जो आपकी हाजत है इसकी दुआ मांगे। इंशाअल्लाह आपके रिस्क के तमाम मसाइल अल्लाह के खजानों से हल हो जाएंगे। प्यारे भाइयों, इस अमल को दिन में 2 मरतबा करें और अगर मसरूफियत ज्यादा है तो 1 मरतबा इस अमल को लाजमी करें। चंद ही दिनों में आप इस अमल की बरकत देख लेंगे। प्यारे भाइयों और बहनों, इस अमल की खास बात यह है कि इस अमल में इस्तगफार भी मौजूद है और अल्लाह के नाम का जिक्र भी मौजूद है और दुरूद पाक भी है और साथ में सदका भी है। ये तमाम अमाल ऐसे हैं जो अल्लाह के पसंदीदा अमाल हैं। याद रहे कि अल्लाह ताला मांगने वालों से खुश होता है, लेकिन अफसोस हम बाकी लोगों से तो मांगते रहते हैं लेकिन अल्लाह की जात से नहीं मांगते, जो हकीकत में इता करने वाली जात है। वो रज़ाक जात है और रिज्क और दौलत के खजाने इसी के पास हैं। जिसे चाहता है ज्यादा देता है और किसी को कम देता है, लेकिन इंसान को हर हाल में अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए है, क्योंकि शुक्र अदा करने वालों से अल्लाह ताला खुश होता है। प्यारे भाइयों और मेरी बहनों, अमल का मुकम्मल तरीका आपने मुलाहिजा किया।
چلیے اب آپ کو استغفار کے حوالے سے بتاتے ہیں استغفار کے فضائل اور برکات کیا ہیں۔ پیارے بھائیوں، آج دوسرا تیسرا آدمی پریشان ہے، کسی کو مالی پریشانی ہے تو کوئی دوسروں کی وجہ سے نالا اور پریشان ہے، اور ان پریشانیوں کا رونا مخلوق کے سامنے روتا ہے اور اپنی زندگی اور اپنے اعمال کی طرف نظر نہیں کرتا کہ آیا میری زندگی کے شب و روز اللہ تعالیٰ کی اطاعت میں گزر رہے ہیں یا نافرمانی میں گزر رہے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان پریشانیوں سے نجات کا جو ذریعہ بتایا ہے وہ یہ ہے کہ جو شخص استغفار کو اپنے اوپر لازم قرار دے دیتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو ہر رنج و غم سے نجات دے دیتا ہے اور اس کے لیے ہر تنگی سے نکلنے کی راہ نکال دیتا ہے اور اسے ایسی جگہ پاک اور حلال روزی باہم پہنچاتا ہے جہاں سے اس کو گمان بھی نہیں ہوتا، جیسا کہ قرآن کریم کی آیت میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، سورۃ 9 آیت نمبر 10 سے 12، فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا۔ ترجمہ، بس جس نے کہا کہ تم اپنے رب سے بخشش مانگو کیونکہ وہ بہت زیادہ بخشنے والا ہے، وہ تم پر بکثرت بارش برسائے گا اور تمہیں مال و اولاد دے گا اور تمہارے لیے باغ بنائے گا اور تمہارے لیے نہریں جاری کرے گا۔ پیارے بھائیوں، ان آیات میں اللہ تعالیٰ نے استغفار اور بخشش طلب کرنے کے انعامات کا ذکر فرما دیا ہے کہ اللہ تعالیٰ استغفار کے بدلے میں اپنے بندوں کو کیسے انعامات سے نوازتا ہے اور اللہ تعالیٰ کا استغفار پر کیا کیا عطا کرنے کا وعدہ ہے۔ یاد رہے کہ رزق میں تنگی اور پریشانی کا تعلق بارشوں سے ہوتا ہے اور اس کا وعدہ استغفار سے معلوم ہوا کہ رزق کا مسئلہ ہو تو استغفار کرنا چاہیے ہے۔ اس طرح سے مال اور دولت اور اولاد کا ذکر بھی آیا ہے۔ استغفار کرنے پر اللہ تعالیٰ مال اور دولت اور اولاد عطا فرماتا ہے، لہٰذا مال کے حوالے سے پریشانی ہو یا بے اولادی کا مسئلہ ہو، اس میں بھی استغفار کی کثرت کرنی چاہیے ہے۔ الغرض جو بھی پریشانی ہو اس کا حل اللہ تعالیٰ نے استغفار میں رکھا ہے۔ یہاں پر اسی حوالے سے آپ کو ایک واقعہ سناتے ہیں جو کہ حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں منقول ہے کہ ایک شخص نے ان سے قحط سالی کی شکایت کی تو انہوں نے کہا کہ اللہ سے استغفار کرو۔ پھر اور شخص نے محتاجی کا ذکر کیا اور ایک نے اولاد نہ ہونے کا ذکر کیا اور ایک نے زمین کی پیداوار میں کمی کی شکایت کی تو انہوں نے سبھی کو کہا کہ استغفار کرو۔ لوگوں نے عرض کیا کہ آپ کے پاس کئی شخص آئے اور سب نے الگ الگ پریشانی ظاہر کی مگر آپ نے سبھی کو استغفار کا حکم دیا، اس کی کیا وجہ ہے؟ تو حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ نے جواب میں مذکورہ بالا آیت فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا بحوالہ تفسیر روح البیان پڑھی۔ پیارے بھائیوں، آپ نے ملاحظہ فرمایا کہ استغفار میں اللہ تعالیٰ نے ہر پریشانی کا حل رکھا ہے، اس لیے چاہیے ہے کہ جب بھی کوئی پریشانی لاحق ہوتی ہے، مشکل کا سامنا ہو، کوئی بھی مسئلہ ہو تو انسان کو چاہیے ہے کہ وہ استغفار کی کثرت شروع کر دے اور اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی طلب کرے تو انشاءاللہ اس شخص کی پریشانی کو اللہ تعالیٰ حل فرما دے گا اور ہر پریشانی سے اس شخص کے لیے راستہ نکال دیا جائے گا۔ یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، جانے سے پہلے ویڈیو کو شیئر ضرور کر دیجیے گا۔ پیارے بھائیوں، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش ہے کہ آپ نے ہمارے چینل ام ہانی کو سبسکرائب ضرور کر لیں، بیل آئیکن کے بٹن کو بھی پریس کر دیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کر دیں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کریں۔ جزاک اللہ خیرا۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔